बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अल्लाह का ज़िक्र करने की फ़ज़ाइल व बरक़ात, अल्लाह का ज़िक्र करने का सवाब। साबित बनानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मरतबा फरमाया कि मुझे मालूम है मेरा रब मुझे किस वक्त याद करता है। लोग उसकी बात सुनकर खौफज़दा हो गए। किसी ने अर्ज़ किया, ये बात आप किस तरह जानते हैं? आपका रब आपको उस वक्त याद कर रहा है। फरमाने लगे, जब मैं उसे याद करता हूँ तो वो मुझे याद करता है। जो लोग मजलिस में बैठ के अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं, फरिश्ते उन्हें घेर लेते हैं, रहमत इलाही उनका इहाता कर लेती है और अल्लाह ताला उनका मलाइका से तज़किरा करते हैं। जो लोग जमा होकर महज रज़ा इलाही के लिए अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं तो आसमान से एक पुकारने वाला उन्हें ये खुशखबरी सुनाता है कि उठो, तुम्हारी मग़फ़िरत हो गई है, तुम्हारे गुनाह नेकियों से बदल दिए गए हैं। मोहतरम नाज़रीन, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह और 100 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ा तो ये उसके लिए 10 ग़ुलाम आज़ाद करने और 7 ऊँट या गाय कुर्बान करने से बेहतर है। जो शख्स हर रोज़ 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े उसे 10 ग़ुलाम आज़ाद कराने का सवाब मिलेगा। इसके लिए 100 नेकियां लिखी जाएंगी और उसके 100 गुनाह माफ़ किए जाएंगे और उस रोज़ शाम तक उसे शैतान से पनाह हासिल रहेगी। उस शख्स के अमल से अफजल किसी का अमल नहीं होगा। हाँ, उस शख्स का अमल अफजल है जिसने उससे ज़्यादा पढ़ा हो। जो शख्स अच्छी तरह वज़ू करे और आसमान की तरफ नज़र उठाकर ये कहे कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो उसके लिए जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाएंगे, जिस दरवाज़े से चाहे दाखिल हो जाए। ला इलाहा इल्लल्लाहु पढ़ने वालों पर उनकी कब्रों में और कब्रों से उठने में वहशत नहीं होती। गोया मैं उन लोगों को देख रहा हूँ कि वो सूर फूंकने के वक्त अपने सरों से मिट्टी झाड़ रहे होंगे और कह रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमसे गम दूर किया। बेशक हमारा रब मग़फ़िरत करने वाला है, कबूल करने वाला है। हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान फरमाते हैं कि जिस शख्स ने 10 मरतबा ये कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, वो उस शख्स की तरफ होगा जिसने इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से 4 जानें आज़ाद की। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन में 70 से 100 मरतबा तक इस्तग़फ़ार यानी अस्तग़फ़िरुल्लाह करते। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कोई मुश्किल मामला पेश आता तो पढ़ते, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथु 20 से 22 मरतबा। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा, और मेरा शुक्र करो और मेरी नाशुक्री मत करो। जो शख्स हर नमाज के बाद 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 33 मरतबा अल्लाहु अकबर कहे और 100 का वादा पूरा करने के लिए ये अल्फाज कहे, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु, तो उसके तमाम गुनाह बख्श दिए जाएंगे, अगरचे समंदर की झाग के बराबर हों। जो शख्स एक दिन में 100 मरतबा सुबहान अल्लाह व बिहम्दी कहेगा, उसके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे, अगरचे समंदर की झाग के बराबर हों। रवायत है कि एक शख्स रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, मुझसे दुनिया ने रुख फेर लिया है और मेरा हाथ तंग हो गया है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फ़रिश्तों की नमाज और मखलूक की तस्बीह क्यों नहीं पढ़ते? उस तस्बीह की बदौलत तो लोगों को रिज़्क़ मिलता है। वो शख्स कहता है कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, वो क्या चीज़ है? फरमाया, तुलू सुबह सादिक से नमाज फ़जर तक ये तस्बीह पढ़ते रहो, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अगर तुम ये तस्बीह पढ़ोगे तो दुनिया तुम्हारे पास ज़लील व ख़वार होकर आएगी और अल्लाह ताला का हर लफ्ज़ से एक फ़रिश्ता पैदा करेंगे जो क़यामत के दिन तक तस्बीह पढ़ता रहेगा। उसकी तस्बीह का अजर व सवाब तुम्हें मिलेगा। सुबहान अल्लाह। जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो आसमान और ज़मीन के दरमियान हिस्सा को भर देता है। जब दूसरी मर्तबा अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो 7वीं आसमान से नीचे की ज़मीन तक पुर कर देता है
اور پھر جب تیسری مرتبہ الحمدللہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مانگ تجھے دیا جائے گا۔ حضرت رفاع الرزقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے۔ جب آپ نے رکوع سے سر اٹھایا اور سمیع اللہ لمن حمیدہ کہا تو پیچھے سے ایک شخص نے یہ الفاظ کہے، ربنا لک الحمد حمدن کثیرا طیبا مبارکا کافیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز سے فارغ ہوئے تو دریافت فرمایا، وہ شخص کون ہے جو ابھی بول رہا تھا؟ اس شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ وہ میں ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے 30 سے زیادہ فرشتوں کو دیکھا کہ وہ تمہارے الفاظ کی طرف جھپٹ رہے ہیں کہ کون پہلے لکھے۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی عظمت و جلال کا ذکر کرتے ہیں اور اس کی تسبیح و تکبیر اور تحمید بیان کرتے ہیں تو یہ کلمات عرش کے ارد گرد چکر لگاتے ہیں اور مکھیوں کی بھنبھناہٹ کی طرح ان کی آواز ہوتی ہے اور یہ باری تعالیٰ کے سامنے اپنے پڑھنے والے کا ذکر کرتے ہیں۔ کیا تمہیں یہ پسند نہیں کہ باری تعالیٰ کے پاس تمہارا ذکر ہمیشہ ہوتا رہے؟ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے بندے نے سچ کہا، میرے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور میں سب سے بڑا ہوں۔ اور جب بندہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے بندے نے سچ کہا، میرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، میں یکتا ہوں، میرا کوئی شریک نہیں ہے۔ اور جب بندہ لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے بندے نے سچ کہا، گناہ سے بچنے کی طاقت اور اطاعت کے لیے قوت میرے سوا کسی طرح نہیں ہے۔ جو شخص یہ کلمات موت کے وقت کہے گا اسے دوزخ کی آگ نہیں لگے گی۔ اور وہ مرد جو اللہ کو بہت یاد کرنے والے ہیں اور یاد کرنے والی عورتیں، اللہ نے ان کے لیے بخشش اور بڑا اجر تیار کر رکھا ہے۔ اور اپنے رب کو صبح شام یاد کرو، عاجزی اور خوف سے، اپنے دل میں بلند آواز کیے بغیر اور غافلوں سے نہ ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کی مثال جو اپنے رب کو یاد کرتا ہے اور جو اپنے رب کو یاد نہیں کرتا، زندہ اور مردوں کی طرح ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتاؤں جو تمہارے سب اعمال سے بہتر اور تمہارے درجات میں سب سے بلند اور تمہارے سونا چاندی خرچ کرنے سے بہتر ہے، اور تمہارے لیے اس سے بھی بہتر ہے کہ تم اپنے دشمنوں سے ملو، تم ان کی گردنیں اتار دو اور وہ تمہاری گردنیں اتار دیں۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، کیوں نہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا۔ عبداللہ بن بصر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ پر اسلام کے احکام بہت زیادہ ہو گئے ہیں، آپ مجھے کوئی ایک چیز بتائیں جو میں مضبوطی سے پکڑ لوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے۔ جو لوگ کسی جگہ بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہیں بھیجتے، قیامت کے روز وہ لوگ حسرت کریں گے۔ میری طرف سے آپ سب کو ماہ رمضان مبارک اور پہلے عشرے کی دعا۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔